है कि वो गवर्नमेंट जो है वो कितनी देर तक कॉर्नर में रहेगी, लेकिन कॉर्नर में रहते हुए गवर्नमेंट ने तौसीफ साहब ये नया जो ये लैंड इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट सिस्टम फौज के साथ मिलकर उन्होंने इंट्रोड्यूस कराया, जो अरबी ममालिक के सफीर थे वो भी वहां मौजूद थे, इंटरनेशनल कम्युनिटी भी थी, तो ये होने क्या लगा है इसके बारे में ऑब्वियसली बहुत ज्यादा इसके ऊपर क्रिटिसिज्म भी हो रही है। अवामी वर्कर पार्टी वाले और इस किस्म के जो लोग हैं जो पुराने जिन्हें सुर्खे कहा जाता है वो कह रहे हैं कि ये तो आप सारा अपना मुल्क उठा के लोगों को बेचने लगे हैं। तो आपको जरा हमारी नाज़रीन के लिए बता सकते हैं कि ये लैंड इंफॉर्मेशन जो लिम्स है ये है क्या, ये क्या करेगा और इससे हमारा मकसद क्या है, क्या अचीव करेंगे हम इसके बाद? देखिए, बज़ाहिर तो तकरीरों की हद तक या प्रोजेक्ट की हद तक जो प्रेजेंट किया जा रहा है, अभी उसके पूरे खदोखाल जो है ना वो पूरे सामने भी नहीं लाए गए। तो बज़ाहिर जो है वो अच्छा लग रहा है जी, मुल्क में ग्रीन रेवोल्यूशन लाया जाएगा। लेकिन आप देखें कि उसमें जो स्टैटिस्टिक्स है उसमें 95% जो लोग हैं ना वो छोटे काश्तकार। और इस ग्रीन रेवोल्यूशन में मिसाल दी जा रही है, एक तो मरना ये है कि फौज का कोई भी प्रोजेक्ट हो ना तो उसमें अयूब का जरूर आइडियल निकल आता है। ग्रीन रेवोल्यूशन जो है वो अयूब के दौर में लाई गई, नो डाउट उसमें काम हुआ, लेकिन उसमें काम की बुनियादी जो काम हुआ वो समझने की जरूरत है। सिर्फ जदीद टेक्नोलॉजी ला के लोगों के हाथ में नहीं दे दी गई थी, ऐसा नहीं हुआ। लोगों को मोटिवेट किया गया, ट्रैक्टर सस्ते दामों मिले, लेकिन उसके साथ ही मैं आपको मिसाल दे देता हूँ। चोलिस्तान में साढ़े 12.5 एकड़ की जमीन जो है ना वो हर काश्तकार को, वो आबादकार मशहूर हुए, उन्हें 10-12 साल के लिए आबादकारी के तौर पर दी गई। और ये जो जिला रहीम यार का है, जिला बहावलपुर है, जिला बहावल नगर है, ये तमाम के तमाम जिले उस चोलिस्तान वाली साइड, ये उस दौर में आबाद हुए जब छोटे काश्तकारों को 12.5 एकड़ के हिसाब से अलॉटमेंट हुई और फिर उनको बाद में मालिकाना हकूक दे दिए गए। तो वो लोग आज कहाँ खड़े हैं? तो ग्रीन रेवोल्यूशन का वो बुनियादी जो था कि आम लोगों को वहां लाया जाए और लोग वहां से बन गए। इसी तरह थल में हुआ, इसी तरह बाकी जगहों पे हुआ आबादकारी के तहत। यहाँ पर ये सिस्टम नहीं है, ऐसा बिल्कुल नहीं हो रहा। जो मेरे पास लिस्ट भी मौजूद है कि जो जिन फार्म्स को ऑलरेडी जो कि डेवलप्ड भी हैं, जिसमें वो फार्म्स भी मौजूद हैं, वो दिए जा रहे हैं। सुनने में जो आ रहा है कि वो आर्मी को दिए जा रहे हैं और आर्मी आगे उनको लीज करेगी। ठीक है, तो मेरा ख्याल है कि अगर गवर्नमेंट के इदारे काम नहीं कर रहे तो जाहिर है किसी ने तो करना है। एक आर्गुमेंट तो ये है। दूसरा आर्गुमेंट ये है कि अगर नहीं काम कर रहे तो आप महकमा ज़राअत पे एक ऊपर एक और इदारा बना दें, उसमें 50-60 अच्छे लोग ले आए, उनके जरिए अगर आपने वाकई रेवोल्यूशन लाना है तो फिर आप उनके जरिए पानी के सोर्सेज बनाए, वाटर रिसोर्सेज बना के तो उनको लोगों को अलॉट करें। वो जो अगर आप अयूब खान को ही रेप्लिकेट करना चाहते हैं तो फिर तो वैसे हुआ था। तो इसमें जो है ना, चाहे फौज अच्छा भी काम कर रही होगी ना तो लोगों ने तनकीद करनी ही करनी है, क्योंकि उसका तरीकाकार जो नजर आ रहा है ना वो ये है कि पहले फौज को ये रकबा मिलेगा और फिर फौज के बाद वो आगे से लीज होगा और वो बड़े फार्म्स की सूरत में, बड़े पीसेस की सूरत में शायद अलॉट होने जा रहा है। अब लोग ये सवाल करते हैं कि आर्मी को कितने साल की लीज के लिए मिलेगा और उसके बाद इस रकबे का क्या मुस्तकबिल होगा, और फिर ये कि आर्मी को ही क्यों मिलेगा, क्या उसका महकमा ज़राअत में कोई एक्सपीरियंस है? जेन्युइन ये सवाल है ना तनकीद जो है ना वो साहब, ये करते हैं। सवाल जेन्युइन तो है ना? ये सवाल जेन्युइन है और गवर्नमेंट को फिर प्रोजेक्ट अपना खोलना चाहिए। अब देखें ना, जो लिस्ट है जो जिसमें जो फार्म जो हैं हैंड ओवर किए जा रहे हैं, आप गवर्नमेंट ने कतर को देना है, सऊदी अरेबिया को देने हैं पीसेस ऑफ लैंड, चाइना को देना है, चाइनीज कंपनीज को देना है, तो वो खुद से क्यों नहीं कर सकती थी? और अगर डिसिप्लिन का मामला है तो अभी भी इतना गया गुजरा नहीं, आप किसी इदारे को खड़ा कर लेते, चले फौज के जरिए ही कर लें। लेकिन फौज को के साथ पहले अगर ये बात है कि पहले लीज करें फौज को और फिर फौज आगे दे, तो ये इस बात पे तनकीद होगी। हमारी दुआ ये है कि उसमें हमारा जो फूड सिक्योरिटी है, अब वो भी ज़ाहिर नेशनल सिक्योरिटी बन गई है, तो वो जरूर उसमें काम हो, लेकिन उसमें कुछ अमेंडमेंट्स जरूरी हैं।
وہ آباد کاری اسکیم کے تحت لوگوں کو دے دیں, لوگوں کے اچھا بیج دے دیں. اب پچھلے سال کل کہہ رہے تھے شہباز شریف کہ ہم نے وہاں پر جو ہے نا اچھا بیج دیا کپاس کا, اس لیے لوگوں کو جو ہے نا اس دفعہ کپاس کی فصل کی اچھی امید ہے. وہ بھائی صاحب آپ نے کون سا بیج دیا, اس کا نام تو بتائیں. لوگوں نے تو خرید کے کاشت کیا ہے, اور پچھلی دفعہ کپاس کا ریٹ زیادہ ہوا تو لوگوں نے کاشت زیادہ کی ہے, تو شاید ان کی آپ کی کراپ بہتر آ جائے. آپ غلط بیانی سے کام نہ لیں, اس طرح کام چلے گا نہیں. یہ بات کہنے کی. اور اس میں جو آباد ہیں فارمز, وہ کیوں نہیں باہر کی گورنمنٹس کو دے دیے جائیں, وہ کیوں عام لوگوں کو مل جائیں. ہماری اطلاع ہے کہ کچھ لوگوں کو لیز ہو بھی گئی, تو اس پہ بجائے بڑے بڑے پیسز جو ہیں 1,000 ایکڑ کے بنانے کے, تو 12 ایکڑ کر کے قوم بھی خوشحال ہو جائے گی اور فوڈ ریولیوشن جی بھی آ جائے گا. جی گرین ریولیوشن جی, کس یہ کو بالکل کہتے آپ کی توصیف صاحب بات درست ہے کہ چونکہ پاکستان میں پاپولیشن کا پریشر بھی بہت زیادہ ہے, تو 12 کا آباد کار تو بڑے آرام سے مل جائے گا. اور یہ اسٹیٹسٹکس نے شو کیا ہے کہ جو چھوٹا کاشتکار ہے وہ اپنی زمین لینڈ ہولڈنگ پہ چونکہ تھوڑی ہوتی ہے اس کے پاس, وہ زیادہ محنت کرتا ہے, اور پروڈکٹیوٹی اس کی 12.5 ایکڑ والے کی اس فارم سے پر ایکڑ پروڈکٹیوٹی, اور جو بڑے فارمز ہیں ان کے ہیں. درمیان زمین آسمان کا فرق ہوتا ہے. بڑے فارمز کی یوزلی پروڈکٹیوٹی کم ہو جاتی ہے کیونکہ وہاں پہ اصل شاید ایک اور بات جو میں بتانے, 95% وہ لوگ ہیں جن کی زمین 1 سے 5 ایکڑ کے درمیان رہ گئی ہے تقسیم ہو ایوریج, کے, تو جی ان کو ایوریج کیوں لینڈ نہ ہولڈر دے دیا جائے. پاکستان میں یہ 5 ایکڑ سے کم کے زیادہ تر کاشتکار ہیں, 90% 95% کے قریب وہ ہیں. تو آپ کے توصیف صاحب پاس آپ کے پاس ایک منٹ, ایک سیکنڈ میں مکمل کر لوں. آپ کے پاس یہ انفارمیشن آ گئی ہے کہ پاکستان میں کتنی زمین جو ہے جو ہم لیز پہ دے سکتے ہیں اور وہاں پر گرین ریولوشن لا سکتے ہیں, تو آپ لوگوں کے پاس یہ انفارمیشن نہیں آئی کہ لوگ کتنے ان کے پاس رقبے رہ گئے ہیں مرلوں کے حساب سے, تو ان کو دے دیں. تو اور دوسرا کہ آپ نے گرین ریولوشن لانا ہے تو آپ انتہائی فرٹائل لینڈز پہ سب سے پہلے گرین ریولوشن لانا ہے تو پھر ڈی ایچ ایز بھی بن بڑے شہروں کے ارد گرد. آپ نے نئے شہر آباد کر لیں. پھر اگر آپ کے زون میں ہاؤسنگ بھی ہے تو پھر آپ نئے شہر بھی آباد کریں. پھر آپ بڑے شہروں کے ارد گرد کیوں کرتے ہیں, اور یہ پھر سارا کچھ بند کریں. جی بالکل توصیف صاحب بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ کہ ایگریکلچر جو لینڈ یوز ہے پہلے اس پہ تو عمل درآمد کرا لیں. لاہور شہر اور ملتان شہر اور دیگر شہر جو ہیں ان کے ارد گرد کی جو گرین بیلٹس ہیں وہ ساری کی ساری ہاؤسنگ اسکیمز میں کنورٹ ہو گئیں. زرخیز زمینیں تھیں, سبزیاں اور دیگر چیزیں وہاں پہ رکتی تھیں, آپ نے وہ کر دیا. گرین ریولوشن لے کے آنی تو پہلے بالکل نئی زمینیں بھی آباد کروائیں, اور آئیڈیلی چھوٹے آباد کار کو دیں تاکہ وہ جو ہے زیادہ محنت کر سکے, زیادہ گھروں کا وہ چل سکے. ایونچولی آپ کا ٹارگیٹ یہی ہے کہ آپ نے وہاں سے جو بھی اناج اگانا ہے اس کو انکریز کرنا ہے, تو وہ تو چھوٹا کاشتکار بھی کر سکتا ہے. اور دوسری امپورٹنٹ چیز جس طرح توصیف صاحب نے کہا کہ آلریڈی جو گرین علاقے ہیں ان کے اوپر ہاؤسنگ اسکیمیں بنانے سے پرہیز کریں. آج کے پروگرام کے لیے اتنا ہی, انشاءاللہ لوگوں سے ملاقات ہوگی کل ایک اور میں پروگرام کے حسن ساتھ. ایک اور ایڈ کر لوں. جی جی اکثر میں توصیف ایک صاحب. اور ایڈ کر دوں آن اے لائٹر نوٹ. یہ وہاں سنا ہے کل فارمرز بلائے گئے تھے اور وہ اللہ اکبر کے نعرے بھی لگائے انہوں نے. میں ابھی ایک پروگریسو چھوٹا سا فارمر ہوں, مجھے کسی نے نہیں پوچھا, حالانکہ میں پروگریسو فارمنگ کرتا ہوں, آپ بھی کرتے ہیں, آپ کی بھی تھوڑی سی زمین ہے, تو ہمیں کسی نے نہیں بلایا. کبھی کیا وجہ ہے, یہ بھی ہمارا ایک احتجاج جو ہے وہ ریکارڈ کیا جائے.